सिक्योरिटी फोर्सेस का शिमाली वजीरस्तान के जिला मीर अली में इंटेलिजेंस बुनियाद पर ऑपरेशन शेख खारिज जहन्नुम वासिल। शदीद फायरिंग के तबादले में 2 जवान शहीद हो गए। शुहादा में मेजर हमजा इसरार और सिपाही मोहम्मद नईम शामिल। 29 साला मेजर हमजा इसरार का ताल्लुक रावलपिंडी और 26 साला सिपाही मोहम्मद नईम का ताल्लुक नसीराबाद से है। इलाके से दीगर खारिज के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। ISPR के मुताबिक हमारे बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए पुरज़्म हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शेख खारिज जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। कार्रवाई के दौरान जामे शहादत नोश करने वाले मेजर हमजा इसरार और सिपाही मोहम्मद नईम को खिराज अकीदत। वाशिंगटन DC के रोनाल्ड रेगन एयरपोर्ट के करीब तैयारा लैंडिंग के दौरान हेलीकॉप्टर से टकरा गया। हादसे के बाद तैयारा और हेलीकॉप्टर दरिया में जा गिरे। पोटोमक दरिया से 18 लाशें निकाली गईं। सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। तैयारे में 64 मुसाफिर सवार थे। रोनाल्ड रेगन एयरपोर्ट जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए बंद। मुसाफिर तैयारे से टकराने वाले फौजी हेलीकॉप्टर में 3 एहलकार सवार थे। फ़ज़ाई हादसे से मुतल्लिक अमरीकी सदर को आगाह कर दिया गया। सदर ट्रंप का कहना है कि सूरत हाल की निगरानी कर रहा हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तैयारा हादसे पर अफसोस का इजहार। कहा, दुख की घड़ी में मुतासरा खानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। 21वीं तरमीम के फैसले में वाज़ेह है कि फौजी अदालतें जंगी सूरत हाल में बनाई गई थीं। सिविलियंस के ट्रायल के लिए आइन में तरमीम करना पड़ी थी। आर्टिकल 175 के तहत बनने वाली अदालतों के इख्तियारात वसी होते हैं। मखसूस कानून के तहत बनने वाली अदालत का दायरा इख्तियार भी महदूद होता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल के सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ अपील पर समाअत में रिमार्क्स। वकील वजारत दिफा ख्वाजा हारिस ने कहा, ट्रायल के लिए तरमीम की ज़रूरत नहीं थी। तरमीम के जरिए आर्मी एक्ट में मज़ीद जुराइम को शामिल किया गया था। फौजी अदालतें अलग कानून के तहत बनती हैं जो तस्लीम शुदा है। आइन में अदालतों का जिक्र आर्टिकल 175 में है। फौजी अदालतों का आर्टिकल 175 के तहत अदालती निज़ाम में जिक्र नहीं। पंजाब और बलोचिस्तान हुकूमत ने वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल अपना लिए। साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन के दलाइल जारी। हल्फ मुकद्दस वादा है, इसको तोड़ना नहीं। जजेस अपने हल्फ के साथ खड़े रहें। जजेस पर दबाव डाला जाएगा लेकिन हल्फ के साथ चलना है। हल्फ तोड़ने से सारा निज़ाम टूट जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह का तकरीब से खिताब। कहा, हल्फ के साथ खड़े रहेंगे तो कोई मसला नहीं आएगा। जब मुश्किल हालात का सामना हो तो हल्फ पढ़ लिया करें। लोगों का दिफा करना बहादुरी का काम है। वज़ीर आला मरियम नवाज से यूरोपीय यूनियन के खुसूसी नुमाइंदा बराए इंसानी हुकूक की क़यादत में वफ़द की मुलाकात। बुनियादी इंसानी हुकूक, जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल। मरियम नवाज ने यूरोपीय यूनियन की पाकिस्तान से मुसलसल शराकतदारी और तामीरी रवाबित को सराहा। यूरोपीय यूनियन के वफ़द का पंजाब हुकूमत की इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की काबिशों की हिमायत जारी रखने का अज़्म। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के मैकेनिज़्म के साथ ताउन कर रहा है। दफ्तर खारिजा की सूडान में दहशतगर्दी के वाक़े की मजम्मत। तर्जुमान का कहना है कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान दो तरफा बरादराना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान वन चाइना पॉलिसी पर अमल पैरा है। पाक चीन दोस्ती पर लगाए गए घिनौने इल्ज़ामात की शदीद मजम्मत करते हैं। मराकेश कश्ती हादसे की तहकीकात हो रही हैं। कश्ती हादसे में बच जाने वाले अफराद की 2 परवाज़ों के जरिए पाकिस्तान मुंतकिली हो रही है। पी का तरमीमी एक्ट 2025 नाफिज। गजट नोटिफिकेशन जारी। सदर आसिफ अली जरदारी ने गुज़श्ता रोज़ पी का तरमीमी एक्ट 2025 की तौसीक की थी। डिजिटल नेशन एक्ट का गजट नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। मुतनाज़ा पी का एक्ट के खिलाफ सहाफ़ी बरादरी सरापा एहतजाज। इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब के बाहर मुजाहिरा। सहाफ़ियों के पी का एक्ट नामंजूर के नारे। सहाफ़ियों का मुतनाज़ा पी का एक्ट के खिलाफ जिद्दोजहद तेज़ करने का ऐलान। पाकिस्तानियों की बैरून मुल्क मुनज़्ज़म भीख मांगने
اس کے لیے بھرتی کرنے، پناہ دینے یا منتقلی پر 7 سال قید اور 10 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ بیرون ملک پاکستانی بھکاریوں کی روک تھام کے لیے وزارت داخلہ کا ترمیمی بل سینیٹ میں پیش کر دیا گیا۔ بل میں کہا گیا ہے منظم بھیک مانگنے سے مراد دھوکہ دہی، زبردستی، لالچ دے کر خیرات لینا ہے۔ گاڑیوں کی کھڑکیوں پر دستخط، جبکہ زبردستی گاڑیوں کے شیشے صاف کرنا بھی منظم بھیک ہے۔ زخم، بیماری، معذوری دکھا کر بھیک حاصل کرنا بھی منظم بھیک ہے۔ منظم بھیک مانگنے سے مراد روزگار کے بغیر گھومتے رہنا، تاثر دینا کہ گزارا بھیک پر ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، 13 نکاتی ایجنڈے پر غور، ملک کی معاشی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، ملک کی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ۔ پی ٹی آئی دور حکومت میں پی آئی اے ہوا بازوں سے متعلق بیان کی تحقیقات پر بھی غور۔ بانی پی ٹی آئی اور علی امین گنڈا پور میں ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ صوبے میں مبینہ بیڈ گورننس اور کرپشن کی شکایات مل رہی ہیں۔ آپ صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں، گورننس بہتر کریں۔ صوبے میں مبینہ کرپشن اور بیڈ گورننس سے متعلق شکایات کا خاتمہ کریں۔ بانی کا تحفظات کا اظہار، پوسٹنگ ٹرانسفرز میں میرا کوئی کردار نہیں، ارکان اسمبلی پوسٹنگ ٹرانسفرز کے لیے سفارش کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی کا جواب۔ غزہ میں لاکھوں فلسطینیوں کی تباہ حالی، علاقوں میں واپسی، 5 لاکھ سے زائد فلسطینی تباہ شدہ شمالی غزہ میں لوٹ آئے۔ غزہ میں 15 ماہ بعد پہلی بار گھریلو گیس کی فراہمی بحال۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج کے ظلم و بربریت جاری۔ جنین اور تلکرم میں فضائی اور زمینی حملے، مزید 21 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ 60 سے زائد فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ 24 گھنٹے میں غزہ کے ہاسپٹلز میں 63 لاشیں لائی گئیں۔ 59 لاشیں تباہ عمارتوں، میدانوں اور سڑکوں سے اٹھائی گئی ہیں۔ غزہ پٹی میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 47,417 تک پہنچ گئی۔ فلسطینی وزارت صحت، اسرائیلی وزیر اعظم کی ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی ایلچی برائے مشرق وسطیٰ سے ملاقات۔ اسٹیورٹ کوف اور نیتن یاہو کا مستقبل کرایہ عمل پر غور۔ ٹرمپ کے خصوصی ایلچی برائے مشرق وسطیٰ نے غزہ کا دورہ بھی کیا۔ فلسطینی شہریوں کی جبری بے دخلی ظلم ہے۔ مصر فلسطینیوں کی جبری ہجرت کے ظلم میں شریک نہیں ہو سکتا۔ فلسطینیوں کی جبری بے دخلی مصر کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ مصر ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے 2 ریاستوں کا قیام ہی تصادم کا حل ہے۔ امریکہ کے ساتھ مل کر غزہ میں قیام امن کے لیے کوششیں کریں گے۔ مصری صدر عبد الفتاح السیسی۔ وزیر اعظم سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات، امریکی حکام اور سرمایہ کاروں سے ملاقاتوں بارے آگاہ کیا۔ ملک میں امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ، انسانی اسمگلنگ میں ملوث گروہوں کے خلاف آپریشن پر پیش رفت اور تفصیلات سے آگاہ کیا۔ محسن نقوی نے شہباز شریف کو چیمپئنز ٹرافی کے انعقاد کی تیاریوں سے متعلق بھی بتایا۔ وزیر اعظم نے محسن نقوی سمیت پوری ٹیم کی کاوشوں کو سراہا۔ محبوب کی تلاش میں کراچی پہنچنے والی امریکی خاتون کا واپس جانے سے انکار۔ 33 سالہ اونیجا اینڈریو اپارٹمنٹ کی پارکنگ میں تاحال موجود۔ کراچی پولیس نے خاتون کی سیکیورٹی کے لیے 2 خواتین اہلکار تعینات کر دیں۔ امریکی خاتون نے پولیس کی جانب سے گیسٹ ہاؤس میں کمرے کی پیشکش بھی ٹھکرا دی۔ اونیجا اینڈریو کا نڈال احمد نامی لڑکے سے ملنے کا اصرار۔ خاتون ایئرپورٹ سے نوجوان کو ملنے پہنچی تو گھر والے گھر بند کر کے چلے گئے۔ خاتون تنہا ہے، ذہنی حالت ٹھیک نہیں، پولیس حکام۔ اور چیمپئنز ٹرافی میں کون سی قومی اسٹار جگمگائیں گے؟ ممکنہ نام سامنے آ گئے۔ اسکواڈ کا اعلان آج ہونے کا امکان۔ قومی اسکواڈ میں فخر زمان کی واپسی متوقع۔ امام الحق اسکواڈ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ عثمان خان اور خوشدل شاہ کی بھی انٹری متوقع۔